social sensitive society. कंदरिया महादेव मंदिर का निर्माण किस राजवंश के राजवंश के राजा के द्वारा करवाया गया? चोल वंश द्वारा, चंदेल वंश द्वारा, राजपूत द्वारा, चालुक्य द्वारा। कंदरिया महादेवी मंदिर का निर्माण किस राजवंश के राजा के द्वारा करवाया गया? चंदेल वंश द्वारा। कंदरिया महादेवी मंदिर है जिसका अर्थ है गुफा का महान देवता। भारत के मध्य प्रदेश के खजुराहो में पाए जाने वाले मध्ययुगीन मंदिर समूह में सबसे बड़ा और सबसे उत्कृष्ट हिंदू मंदिर है। इसे भारत में मध्ययुगीन काल के संरक्षित मंदिरों के सर्वोत्तम उदाहरणों में से एक माना जाता है। खजुराहो कभी चंदेल वंश की राजधानी हुआ करती थी। कंदरिया महादेव मंदिर भारत में मध्ययुगीन काल से संरक्षित मंदिरों के सर्वोत्तम उदाहरणों में से एक है। यह खजुराहो परिसर में मंदिरों के पश्चिमी समूह में सबसे बड़ा है, जिसे चंदेल शासकों द्वारा बनाया गया था। गर्भगृह में विराजमान मंदिर के मुख्य देवता शिव हैं, इसलिए कंदरिया मंदिर का निर्माण चंदेल राजवंश के राजा द्वारा किया गया था। आप मध्य भारत के प्राचीनतम कृषि क्षेत्र पर परियोजना कार्य की तैयारी कर रहे हैं। आप छात्र के निम्न में से किस क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कहेंगे? जयंतीय पहाड़ियाँ, विध्वंस पहाड़ियाँ, अरावली पहाड़ियाँ, कीर्तन पहाड़ियाँ। आप मध्य भारत के प्राचीनतम कृषि क्षेत्र पर परियोजना कार्य की तैयारी कर रहे हैं। आप छात्रों को निम्न में से किस क्षेत्र के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए कहेंगे? विंध्य पहाड़ियाँ पश्चिम मध्य भारत में पर्वतन श्रृंखलाओं, पहाड़ियों श्रृंखलाओं, हाईलैंड और पठारी ढालों की एक जटिल असंतुलित श्रृंखला है। तकनीकी रूप से विध्वंस भूवैज्ञानिक अर्थों में एक भी पर्वत श्रृंखला नहीं बनाते हैं। भारतीय कृषि उत्तर पश्चिम भारत में 9000 ईसा पूर्व में शुरू हुई थी। में पौधे की शुरुआती खेती और फसलों और जानवरों को पालतू बनाने के साथ शुरू हुई। भारतीय उपमहाद्वीप कृषि गेहूं और अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक था। कृषि के लिए विकसित किए जा रहे औजारों और तकनीकों के साथ जल्द ही उसका व्यवस्थित जीवन शुरू हो गया। भारत में सबसे प्राचीन कृषि पद्धतियाँ गंगा नदी के बेसिन और मध्य भारत के विंध्य पहाड़ियों के क्षेत्र के साथ शुरू हुई। इसलिए मध्य भारत का सबसे पुराना कृषि क्षेत्र विंध्य पहाड़ियों के पास पाए जाते हैं।
مغل اپنے منگول ونشی سمبندت کو استھاپت کر تیمور ونشی سمبندتا کا زیادہ مہتو دیتے تھے، کیونکہ وہ اپنے پرتیہ ونشی سمبندتاؤں کو ترجیح دینا چاہتے تھے۔ تیمور ونشیوں نے منگولوں کو ہرایا تھا۔ منگول ازبیکوں سے سمبندت تھے۔ ان کے پردیدوند میں سے ایک تیمور ونش کویوں اور چترکاروں کو سرکشن دیتے تھے۔ مغل اپنے منگول ونشی سمبندتا کے استھان پر تیمور ونشی سمبندتا پر زیادہ مہتو دیتے تھے، کیونکہ منگول ازبیکوں سے سمبندت تھے۔ ان کے پردیدوند میں سے ایک مغل سامراج نے مغل سامراج کو دکشن ایشیا میں ایک پرارمبھک آدھنک اسلامی سامراج بھی کہا۔ کچھ 2 شتابدیوں کے لیے سامراج پچھم میں سندھو بیسن کے باہری کنارے سے پھیلا ہوا تھا۔ پشچم میں اتری افغانستان، اتر میں کشمیر، پورب میں بنگلہ دیش اور دکشن بھارت میں دکن کے پٹھار کے اوپری بھاگ تک مغل شاسکوں کے 2 مہان ونشوں کے ونشج تھے۔ اپنی ماتا کی اور سے وہ چین اور مدھیہ ایشیا میں منگول جن جاتیوں کے شاسک چنگیز خان کے ونشج تھے۔ اپنے پتا کی اور سے وہ ایران، عراق اور آدھنک ترکی کے شاسک تیمور کے اترادھیکاری تھے۔ مغل نے اپنے منگول ونش پر نہیں بلکہ اپنے تیمور پر زور دیا، کیونکہ چنگیز خان کی اسمرتی اسنکھیک لوگوں کے نرسنہار سے جڑی تھی۔ منگولوں کا سبند ازبیکوں سے بھی تھا۔ یہ ازبیک سے ان کے منگول پرتیوگیوں کے ساتھ بھی جڑا ہوا تھا۔ دوسری اور منگول کو اپنے تیمور ونش پر گرو تھا، کیونکہ اس نے اتہاس میں ایک اچھا نام حاصل کیا تھا۔ اس لیے مغلوں نے اپنے منگول ونش پر اپنے تیمور ونش پر بل دیا، کیونکہ منگولوں کو ان کے پرتسپردھا میں سے ایک ازبیک سے جوڑا گیا تھا۔ مغلوں دوارا اپنے منصبداروں کو الگ الگ پریویشوں میں سے نیوکت کرنے کا کارن تھا۔ منصبدار اور پرجا میں بھاشائی رکاوٹ کو کم کرنے کے لیے سامراج کے وبھن علاقوں سے ابھیجات ورگوں کو سیوا میں سنیوجت کرنے کے لیے، وودھ چھیتروں سے لوگوں سے نشٹھا اور سہیوگ پراپت کرنے کے لیے، سب کو سماہت کرنے اور ساروبھومک بھائی چارہ کو بڑھانے کے لیے مغلوں دوارا اپنے منصبداروں کو الگ الگ پریویشوں سے نیوکت کرنے کا کارن تھا۔ سامراج کے وبھن علاقوں سے ابھیجات ورگوں کو سیوا میں سنیوجت کرنے کے لیے مغل ونش ترک منگول مول کا ایک مسلم راجونش تھا، جس نے 16ویں سے 18ویں شتابدی کے مدھ تک ادھیکانش اتر بھارت پر شاسن کیا تھا۔ اس سمے کے بعد یہ 19ویں شتابدی کے مدھ تک کافی کم اور تیزی سے شکتی
گنتیہین اکائیوں کے روپ میں استتو میں رہا۔ مغل راج ونش بھارت کے ادھکانش حصوں پر 2 شتابدیوں سے ادھک پربھاوی شاسن کے لیے الیکھنیے ہے۔ منصب داری پرنالی 1571 میں مغل سامراجیہ میں اکبر دوارا شروع کی گئی پرشاسنک ویوستھا تھی۔ منصب شبد عربی مول کا ہی ہے جس کا ارتھ ہے پد یا پد، اس لیے منصب داری سرکاری ادھیکاریوں کی رینک اور ان کے پارشرمک کے ساتھ ساتھ ان کے ناگرک اور سینیہ کرتویوں کا نردھارن کرنے کی ایک پرنالی تھی۔ مغلوں نے ووِدھ پشٹھ بھومیوں سے منصب داروں کی بھرتی کی۔ ان میں نہ کیول ترانی اور ایرانی بلکہ بھارتی، مسلم، افغان، راجپوت، مراٹھا اور انیہ سموع بھی شامل تھے۔ انہوں نے ایسا اس لیے کیا کیونکہ وہ منصب داری پرنالی کو سنچالن میں بھاگ لینے کے لیے یودھا ورگ اپ مہادویپ کے لوگوں کو شامل کرنا چاہتے تھے۔ اس لیے مغلوں نے منصب دار کو ووِدھ پشٹھ بھومیوں سے بھرتی کیا، کیونکہ اس میں سامراجیہ کے وستار کے ساتھ ساتھ وبھن چھیتروں کے رئیسوں کی سیوا شامل تھی۔ نمنلکھت میں سے کون سا دارشنک پرمپرائے سنستھاپک کا وشم یوگ ہے؟ ویشوک کناد نیاین، گوتم یوگ، پتنجلی، ویدا، جیمتی۔ نمنلکھت میں سے کون سا دارشنک پرمپرا اور سنستھاپن کا وشم یوگ ہے؟ ویدانتا جیمنی، ویدانتا جیمنی، ویدانتا جیمنی۔ جیون اور استتو کے رہسیہ کی جانچ کے روپ میں بھارت کے درشن شاستر کا ادے ہوا۔ بھارتیہ درشن بھارتیہ اپ مہادویپ میں اتپن دارشنک وچاروں کی کئی پرمپراؤں کو سندربھت کرتا ہے۔ صدیوں میں بھارت کی ستیہ کی بودھک کھوج کو درشن کی 6 پرنالیوں دوارا درشایا گیا ہے۔ انہیں ویشیشک نیائے، سنکھیا یوگ، پورو میمانسا اور ویدانت یا اتر میمانسا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ویشیشک اس سمپردائے کو درشن کا آدھار یہ ہے کہ بھوتک برہمانڈ میں سبھی وستوئیں پرمانوؤں کی ایک سیمت سنکھیا میں کم ہو جاتی ہیں اور برہم کو مولک بل مانا جاتا ہے جو ان پرمانوؤں میں چلتے چیتنا کا کارن بنتا ہے۔ اسے کناد نے دیا تھا۔ نیائ درشن کہتا ہے کہ جب تک کہ ایک کارن اور انوبھو ویگیانک درشٹی کون سے نہ ہو، کچھ بھی سویکار نہیں ہے۔ نیائ کو تارکک چنتن کی تکنیک مانا جاتا ہے۔ اسے گوتم منی نے دیا تھا۔ یوگ کا ارتھ ہے 2 پرمکھ سنستھاؤں کا ملن۔ یوگ تکنیک شریر، من اور اندریوں کو نینترت کرتی ہے۔ اس پرکار اسے سوتنترتا یا مکتی پراپت کرنے کا سادھن مانا جاتا ہے۔ پتنجلی نے یوگ دیا تھا۔ ویدانت کا اتر میمانسا سمپردائے برہمنوں کے بجائے اپنشدوں
की दार्शनिक शिक्षाओं पर केंद्रित है। इसे आदि शंकराचार्य ने दिया था, इसलिए वेदांत दर्शन मिथुन द्वारा नहीं दिया गया या यदि शंकराचार्य द्वारा दिया गया था। मथुरा के बारे में नीचे दिए गए वाक्यों ए और बी पर विचार कर सही उत्तर का चयन कीजिए। मथुरा यातायात और व्यापार के दो मार्गों उत्तर से पूर्व और दक्षिण से पश्चिम को जोड़ने की दृष्टि से महत्वपूर्ण था। मथुरा बेहतरीन मूर्तियाँ बनाने का केंद्र था। मथुरा यातायात के व्यापार के दो मार्गों उत्तर से पूर्व और दक्षिण से पश्चिम को जोड़ने की दृष्टि से महत्वपूर्ण था। एक गलत है, मथुरा बेहतरीन मूर्तिकार बनाने का एक केंद्र था। सही है, एक गलत है, बी सही है। मथुरा वह स्थान है जहाँ भगवान कृष्ण का जन्म हुआ था और उन्हें अपने शुरुआती दिन बिताए थे। प्राचीन भारत में बौद्ध धर्म का एक प्रसिद्ध केंद्र यह सप्तपुरी में से एक है, जो हिंदुओं द्वारा पवित्र माने जाने वाले 7 शहरों में से एक है, जिसे मेच्छादनी तीर्थ भी कहा जाता है। मथुरा ने अपने स्थान के कारण व्यापार के केंद्र के रूप में अपना महत्व प्राप्त किया, जहाँ भारत गंगा के मैदान का उत्तरी व्यापार मार्ग मालवा, मध्य भारत और पश्चिमी तट के मार्गों से मिला। अतः कथन ए असत्य है। 6ठी शताब्दी तक ईसाई पूर्व मथुरा शुष्क साम्राज्य की राजधानी बन गई। यह स्थान मथुरा कला विद्यालय के रूप में प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध मूर्तिकला के एक महान विद्वान विद्यालय के लिए जाना जाता था, जो पहली शताब्दी ईस्वी में कुषाण वंश के तहत विकसित हुआ था। सत्य। महलवारी बंदोबस्त में राजस्व इकट्ठा करने का दायित्व किसको दिया जाता था? गांव के मुखिया, जमींदार, तालुकार, रैयत। महलवारी बंदोबस्त में राजस्व इकट्ठा करने का दायित्व किसको दिया जाता था? गांव के मुखिया। भारत में महलवारी प्रणाली का उपयोग ग्राम स्तरीय स्वामित्व की रक्षा के लिए किया जाता है। इसे 1822 में हेल्टर मैकेंजी द्वारा पेश किया गया था। महलवारी शब्द हिंदी शब्द महल से लिया गया है, जिसका अर्थ घर, जिला, पड़ोस या क्वार्टर है। महलवारी में जमींदार या नंबरदार होते थे, जिन्हें गांव या गांव के समूह का प्रतिनिधित्व करने के लिए नियुक्त किया जाता था। ग्राम समुदायों के साथ जमींदार करों की भुगतान के लिए संयुक्त रूप से जिम्मेदार थे। व्यक्तिगत जिम्मेदारी नहीं सौंपी गई थी। गांव का मुखिया सभी सिफारिशों, भूमि सर्वेक्षणों, भूमि अधिकारों के अभिलेखों को बनाए रखने, भू राजस्व के निपटान, महलों में मांग और भू
राजस्व को संग्रह के लिए जिम्मेदार थे। इसलिए मालवाड़ी व्यवस्था में को राजवंश संग्रह का भार गांव के मुखियों को दे दिया जाता है। औपनिवेशिक भारत के विषय में दिए गए व्यक्तियों पर विचार करें तथा दिए गए विकल्पों में से सही को चुनिए। अंग्रेजों ने सभी वनों को अपने नियंत्रण में कर लिया। इन वाक्यों में लोगों को झूम खेती करने, फसल इकट्ठा करने और शिकार करने की अनुमति थी। जब लोगों को वनों के भीतर रहने से रोक दिया तब वन विभाग को मजदूर प्राप्त करने में कठिनाई हुई। औपनिवेशिक भारत के विषय में दिए गए वाक्यों पर विचार करें तथा दिए गए विकल्पों में से सही को चुनिए। अंग्रेजों ने सभी वनों को अपने नियंत्रण में कर लिया। जब लोगों को वनों के भीतर रहने से रोक दिया तब वन विभाग को मजदूर प्राप्त करने में कठिनाई हुई। सही है। ब्रिटिश राज 1858 से 1947 तक भारतीय उपमहाद्वीप पर ब्रिटिश क्राउन का शासन था। ब्रिटिश नियंत्रण के तहत क्षेत्र को आम तौर पर समकालीन उपयोग में भारत कहा जाता था और इसमें सीधे यूनाइटेड किंगडम द्वारा प्रशासित क्षेत्र शामिल थे, जिन्हें सामूहिक रूप से ब्रिटिश भारत कहा जाता था। इस क्षेत्र को कभी कभी भारतीय साम्राज्य कहा जाता था, हालांकि आधिकारिक तौर पर नहीं। अंग्रेजों ने सभी वनों पर अपना नियंत्रण बढ़ा लिया और घोषणा की कि वन राज्य की संपत्ति है। ब्रिटिश वन विभाग को श्रम प्राप्त करने में समस्याओं का सामना करना पड़ा जब उन्होंने आदिवासियों को जंगलों के अंदर रहने से रोक दिया। झूम काश्तकारों को बसाने का ब्रिटिश प्रयास बहुत सफल नहीं रहा। जिन क्षेत्रों में पानी की कमी है और मिट्टी सूखी है, वहाँ बसे हुए हल की खेती आसान नहीं है। इसलिए अंग्रेजों ने पूरे वन क्षेत्र पर अधिकार कर लिया और आदिवासी लोगों को जंगल के अंदर रहने से रोक दिया। इससे श्रमिकों की अनुपलब्धता की समस्या पैदा हो गई। सुधारकों का उनके सुधार आंदोलन से सही मिलान करें। पेरियार, घासीदास, केशव चंद्र सेन, हेनरी डेजरी, घासीदास सतनामी आंदोलन, घासीदास सतनामी आंदोलन, केशवर सेन ब्रह्म समाज, सीकवन। एक सुधार आंदोलन एक प्रकार का सामाजिक आंदोलन है जिसका उद्देश्य एक सामाजिक या राजनीतिक व्यवस्था को समुदाय के आदर्श के करीब लाना है। एक सुधार आंदोलन को क्रांतिकारी आंदोलनों जैसे अधिक कट्टरपंथी सामाजिक आंदोलनों से अलग किया जाता है, जो पुराने विचारों को अस्वीकार करते हैं। स्वाभिमान आंदोलन की स्थापना पेरियार ने की थी। यह एक गतिशील सामाजिक आंदोलन था
جس کا ادیش سمکالین ہندو سماجک ویوستھا کو اس کی سمگرتا میں نشٹ کرنا اور جاتی، دھرم اور ایشور کے بنا ایک نئے ترک سنگت سماج کا نرمان کرنا تھا۔ سب سے مہتوپورن ستنامی سموہ کی استھاپنا 1820 کے مدھیہ بھارت کے چھتیس گڑھ چھیتر میں ایک کھیت سیوک اور چمار جاتی کے سدسیہ گھاسیی داس نے کی۔ برہم سماج کی استھاپنا راجا رام موہن رائے نے کیشو چندر سین کے ساتھ بنگال پرانت میں کی تھی۔ ینگ بنگال آندولن کی شروعات ہنری لوئی وویین ڈیروزیو نے کی تھی، جو 1826 میں کلکتہ آئے تھے اور انہیں انگریزی ساہتیہ اور اتہاس کے شکشک کے روپ میں ہندو کالج میں نیوکت کیا گیا تھا۔ اس لیے پیریار گھاسیی داس، کیشو سین اور ہنری ڈیروزیو بھارت کے پرمکھ سماج سدھارک تھے۔ انہوں نے کرمشः آتم سمان آندولن، ستنامی آندولن، برہم سماج اور ینگ بنگال کی استھاپنا کی۔ اس سماجک سدھار سنگٹن کو چنہت کرے جس کے دوارا اوپنیویشک شاسن کے دوران جاتی انمولن پر مکھ روپ سے دھیان دیا گیا۔ ایشیاٹک سوسائٹی، بھارت دھرم مہا سبھا، سناتن دھرم سبھا، سنگھ سبھا اس سماجک سدھار سنگٹن کو چنہت کرے جس کے دوارا اوپنیویشک شاسن کے دوران جاتی انمولن پر مکھ روپ سے دھیان دیا گیا۔ سنگھ سبھا سماجک سدھار میں سماجک ویوستھا میں آمول چول پریورتن شامل ہے۔ بھارت سماجک سدھاروں کے مہان اگردوتوں کی مہان بھومی رہا ہے۔ سنگھ سبھا آندولن سکھوں کا ایک سدھار سنگٹن ہے۔ پہلی سنگھ سبھا 1873 میں امرتسر میں اور 1879 میں لاہور میں بنائی گئی تھی۔ سبھاؤں نے سکھ دھرم کو اندھ وشواسوں، جاتیگت بھیدوں اور ان کے دوارا غیر سکھ کے روپ میں دیکھی جانے والی پرتھاؤں سے چھٹکارا دلانے کی مانگ کی۔ انہوں نے سکھوں کے بیچ شکشا کو بڑھاوا دیا، اکثر سکھ شکشاؤں کے ساتھ آدھونک شکشا کا سہیوگ کیا۔ اس لیے اوپنیویشک شاسن کے دوران سنگھ سبھا وہ سنگٹن تھا جس نے شودھکار کے ساتھ ساتھ بھارت میں عدم جاتی انمولن پر دھیان کیندرت کیا۔ ایشیاٹک سوسائٹی بھارت سرکار کا ایک سنگٹن ہے جس کی استھاپنا بھارت میں کمپنی کے شاسن کے دوران اورینٹل ریسرچ کو بڑھانے اور آگے بڑھانے کے لیے کی گئی تھی۔ اس معاملے میں بھارت اور آس پاس کے چھیتر پر شودھ کرے۔ بھارت دھرم مہا منڈل 1887 میں ہریدوار میں پنڈت دین دیال شرما دوارا استھاپت ایک پرمکھ ہندو سنگٹن تھا، جنہوں نے 15 مئی 1899 کو ہندو کالج دلی کی بھی استھاپنا کی تھی۔ اس کا ادیش روڑھی وادی ہندو سمدائے کے سبھی نتاؤں کو ایک ساتھ لانا اور
सनातन धर्म के संरक्षण के लिए एक साथ काम करना था। सनातन धर्म महासभा बोलचाल की भाषा में महासभा के रूप में जानी जाती है। त्रिनिदाद और टोबैगो में सबसे बड़ा और सबसे प्रभावशाली हिंदू संगठन है। ईसाई मिशनरियों ने अपने स्कूलों के माध्यम से कामयाबी हासिल की। सभी जनजाति समूह और जातियों में समानता और न्याय के विचारों को लागू करना, जातीय रीति रिवाजों के विरोध में जन आंदोलनों का गठन, जिन्हें अस्पृश्य समझा जाता था, उन्हें काम के अवसर बच्चे को बदलती दुनिया में अपना रास्ता बनाने के लिए कुछ संसाधनों से तैयार करने में। ईसाई मिशनरी ने अपने स्कूलों के माध्यम से कामयाबी हासिल की। बच्चे को बदलती दुनिया में अपना रास्ता बनाने के लिए कुछ संसाधनों से तैयार करने में। सही उत्तर बच्चों को बदलती दुनिया में अपना रास्ता बनाने के लिए कुछ संसाधनों में तैयार करना है। 19वीं शताब्दी के दौरान ईसाई मिशनरी ने आदिवासी समूहों और निचली जाति के बच्चों के लिए स्कूल स्थापित करना शुरू किया। इस मिशनरियों द्वारा चलाए जा रहे स्कूलों में जाति आधारित भेदभाव का पालन नहीं किया जाता था। इस स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे को बदलती दुनिया में अपना रास्ता बनाने के कुछ संसाधनों को तैयार किया गया था। जल्द ही गरीबों ने गाँव को छोड़ दिया और शहरों में नौकरी की तलाश शुरू कर दी। हालांकि निम्न जाति के नीचे दृष्टि से देखने वाले लोगों का बड़ा वर्ग इस आदिवासी लोगों की प्रगति को पसंद नहीं करता था। उन पर देश में मुख्य रूप से रूढ़िवादी लोगों द्वारा हमला किया गया था। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि ईसाई मिशनरी अपने स्कूलों के माध्यम से बच्चे को एक बदलती दुनिया में अपना रास्ता बनाने के लिए कुछ संसाधनों से तैयार करने में कामयाब रहे। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की विषय में इन वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनें। मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग की थी। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। मुस्लिम लीग की स्थापना 1907 में हुई कांग्रेस विभाजन का मुख्य कारण था। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के विषय में इन वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनें। मुस्लिम लीग ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग की। मुस्लिम लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया था। ये भी सत्य है। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 31 दिसंबर 1906 को ढाका में नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह ने की थी। इसके कुछ अन्य संस्थापक सदस्य विकास उल मुल्क सैयद अमीर अली, सैयद नबीउल्लाह खान बहादुर, गुलाम और मुस्तफा चौधरी थे। दिसंबर 1907 में कराची में मुस्लिम लीग का पहला वार्षिक अधिवेशन हुआ। मुस्लिम
मुस्लिम लीग के प्राथमिक उद्देश्य थे भारत में मुस्लिम समुदाय को राजनीतिक अधिकारों और हितों के बढ़ावा देना, समाजवाद की आलोचना को किसी भी तरह से समर्थन से परहेज करते हुए ब्रिटिश सरकार के प्रति वफादारी बनाए रखना, मुस्लिम समुदाय के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग करना, यह सुनिश्चित करने के लिए कि मुसलमानों में अंग्रेजों के प्रति असंतोष और शत्रुता न विकसित हो। उन्होंने बंगाल के विभाजन का भी समर्थन किया। 1907 में प्रारंभिक राष्ट्रवादी और मुखर राष्ट्रवादियों के बीच सूरत विभाजन के लिए जिम्मेदार दो बुनियादी कानून इस कानून थे। प्रारंभिक राष्ट्रवादी सरकार के साथ छोटे मोटे मुद्दे को विचार विमर्श करके निपटाने की नीति में विश्वास करते थे, लेकिन चरमपंथी आंदोलन, हड़ताल और बहिष्कार में विश्वास करते थे। 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष पद की उम्मीदवार को संबंध में पारसी राष्ट्रवादी और मुखर राष्ट्रवादियों के बीच मतभेद उत्पन्न हो गया। मुखर राष्ट्रवादी बाल गंगाधर को राष्ट्रीय पद के उम्मीदवार के रूप में चाहते थे और प्रारंभिक राष्ट्रवादियों ने घोष को राष्ट्रपति बनने का समर्थन किया। यह मतभेद सूरत विभाजन का कारण बना। उपरोक्त चर्चा के आधार पर हम कह सकते हैं कि ए और बी केवल अखिल भारतीय मुस्लिम लीग में सत्य है। मध्यमार्गी राष्ट्रीय नेता उपनिवेश के विरोध संबंधित निम्न वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनें। मध्यमार्गी नेता अंग्रेजी राज की भाषाओं द्वारा आलोचना करते थे और अपने प्रतिनिधियों को जनता के संगठित करने के लिए देश के विभिन्न भागों में भेजते थे। मध्यमार्गी नेताओं के विचार में अंग्रेज स्वतंत्रता और न्याय के विचारों का आदर करते थे, अतः वे भारतीयों की न्यायोचित मांगे मान लेंगे। मध्यमार्गी राष्ट्रीय आंदोलन का उपनिवेशवाद के विरोध संबंधित निम्न वाक्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनें। मध्यमार्गी नेता अंग्रेजी राज की भाषणों द्वारा आलोचना करते थे और अपने प्रतिनिधियों को जनता के संगठित करने के लिए देश के विभिन्न भागों में भेजते थे। मध्यमार्गी नेताओं के विचार में अंग्रेजी स्वतंत्रता और न्याय के विचारों का आदर करते थे, अतः वे भारतीयों को न्यायोचित मांग मान ले। ए और दोनों सही है, ए और बी सही है। अभी एक की व्याख्या करता है, सही व्याख्या करता है।
1885 سے 1905 میں اودھ میں کانگریس کا اتردائی چرن مانا جاتا ہے۔ اداروادی نیتا برٹش شاسن کی انیائے پورن پرکرتی کے بارے میں جن جاگروکتا وکست کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے سماچار پتر پرکاشت کیے، لیکھ لکھے اور دکھایا کہ کیسے برٹش شاسن دیش کی آرتھک بربادی کی اور لے جا رہا تھا۔ انہوں نے اپنے بھاشنوں میں برٹش شاسن کی آلوچنا کی اور جنمت کو سنگٹھت کرنے کے لیے دیش کے وبھن بھاگوں کے پرتیندھیوں کو بھیجا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ انگریزوں کے من میں سوتنترتا اور نیائے کے آدرشوں کا سمان تھا اور اس لیے وہ بھارتیوں کی اچت مانگوں کو سویکار کریں۔ اس لیے ان مانگوں کو ویکت کرنا اور بھارتیوں کی بھاوناؤں سے سرکار کو اوگت کرانا آوشک ہے۔ بھارت کا سنویدھان لاگو کیا گیا 26 جنوری سن 1952 کو۔ بھارت کا سنویدھان لاگو کیا گیا 26 جنوری سن 1950 میں۔ سنویدھان سبھا کی پہلی بیٹھک 9 دسمبر 1946 کو سچیدانند سنگھ کے ادھیکش کے روپ میں ہوئی تھی۔ 11 دسمبر 1946 کو ڈاکٹر راجندر پرساد کو ودھان سبھا دوارا ادھیکش کے روپ میں چنا گیا تھا۔ سنویدھان کا مسودہ تیار کرنے کے ادیش سے ودھان سبھا نے 13 مہتوپورن سمیتیوں کی نیوکتی کی۔ ڈاکٹر بی این راؤ کو سنویدھانک صلاحکار بنایا گیا، جنہیں اکتوبر 1947 کے انت تک انتم مسودہ پرستت کیا۔ 13 دسمبر 1946 کو جواہر لال نہرو نے اپنا ادیش پرستاو پیش کیا، جو 22 جنوری 1947 کو پارت ہوا اور بعد میں سنویدھان میں پرستاونا کے روپ میں شامل کیا گیا۔ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر پراروپ سمیتی کے ادھیکش تھے۔ 26 نومبر 1949 کو سنویدھان کی تیسری بیٹھک کے بعد اسے گھوشت یا پارت کیا گیا۔ بھارت کا سنویدھان 26 جنوری 1950 کو لاگو ہوا۔ نمنلکھت میں سے کون سا پرانے ولت پروتوں کا ادھارن ہے؟ ویس، جورج، ہمالیہ، یورال، ماؤنٹ کلیمنجارو۔ نمنلکھت میں سے کون سا پرانے ولت پروتوں کی ادھارن ہے؟ یورال۔ ولت پروت تب بنتے ہیں جب پرتھوی کی پہاڑی کی پرتوں سمپیڑن دوارا مڑ جاتی ہیں۔ سمپیڑن پرتھوی کے اندر گتی ودھی دوارا اتپن بلوں کے کارن ہوتا ہے۔ روس میں استھت یورال پروت کو پراچین ولت پروت کا ادھارن مانا جاتا ہے۔ وہ لگ بھگ 300 ملین برس پہلے پراجیوی مہاکلپ کے دوران دو وولکینک پرتوں کے ٹکرانے کے پرینام سوروپ بنے تھے۔ سمے کے ساتھ پروتوں میں اپچھرن اور اپچھے ہوا ہے، جس کے پرینام سوروپ ان کی ورتمان اونچائی ان کی مول اونچائی کی تلنا میں بہت کم ہے۔ اس پرکار صحیح اتر یورال ہے۔ ہمالیہ یوا ولت پروت کا ادھارن ہے۔ ہمالیہ کو
से बोल रहे थे या अभी भी विवर्तनिक गतिविधि से जुड़ रहे हैं, जो चट्टान की परतों के उत्थान और तरह का कारण बन रहे हैं। वासजेल एक भ्रमशोथ पर्वत का एक उदाहरण है। भ्रमशोथ पर्वत तब बनते हैं जब भूपट्टी के बड़े खंड विवर्तनिक गतिविधियों के कारण ऊपर उठ जाते हैं और झुक जाते हैं। उनकी विशेषता समानांतर कटकों और घाटियों की एक श्रृंखला है जो भ्रमशोथ के समान है, इसलिए इसका नाम अंधभ्रोथ पर्वत है। वासजेल पर्वत फ्रांस में छोटे पर्वत की एक श्रृंखला है जो उत्तर नवजीवन काल के दौरान निर्मित हुए थे। ज्वालामुखी पर्वतों का निर्माण ज्वालामुखी क्रिया के कारण होता है। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो और जापान का माउंट फुजियामा ऐसे पर्वत के उदाहरण हैं। आरक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अक्षांश एक काल्पनिक वृत्ताकार रेखा है जिसकी त्रिज्या विविध है। अक्षांश समय की पहचान करने के लिए अति महत्वपूर्ण है। अक्षांशों को अंश में मापा जाता है। विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है। निम्नलिखित संरेखण अक्षांश के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अक्षांश एक काल्पनिक वृत्ताकार रेखा है जिसकी त्रिज्या विविध है। अक्षांश को अंश में मापा जाता है। विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है। ACD भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक के सभी समांतर वृत्तों को अक्षांशों के समानांतर कहा जाता है। अक्षांश विभिन्न त्रिज्याओं वाले एक काल्पनिक वृत्ताकार रेखा है, इसलिए जैसे जैसे हम भूमध्य रेखा से दूर जाते हैं, अक्षांशों के समानांतरों का आकार कम होता जाता है। अक्षांशों को डिग्री में मापा जाता है। भूमध्य रेखा 0 डिग्री अक्षांश का प्रतिनिधित्व करती है। भूमध्य रेखा से किसी भी ध्रुव की दूरी पृथ्वी के चारों ओर एक वृत्त का एक चौथाई है। यह 360 डिग्री के चौथे हिस्से में से एक को मापेगा, यानी 90 डिग्री। इस प्रकार 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश उत्तरी ध्रुव को और 90 डिग्री दक्षिण अक्षांश दक्षिणी ध्रुव को चिन्हित करता है। उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक जाने वाले काल्पनिक रेखा देशांतर की यामोत्तर कहलाती है। देशांतर अर्धवृत्त होते हैं और उनके बीच की दूरी लगातार घटती जाती है जब तक कि यह ध्रुवों पर शून्य न हो जाए जहाँ सभी मेरिडियन मिलते हैं। देशांतर स्थानीय समय जानने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कर्क रेखा निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र से गुजरती है? अरावली श्रृंखला, विंध्य श्रृंखला,
पश्चिमी घाटी, दक्कन पठार, कर्क रेखा निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र से गुजरती है? विध्वंस श्रृंखला। कर्क रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो 23.5 डिग्री के कोण पर होती है। यह भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित है जो भारत के मध्य से होकर गुजरता है। कर्क रेखा 17 देशों से होकर गुजरती है और भारत उनमें से एक है। यह विध्वंस श्रृंखला से होकर गुजरती है जो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भागों और बिहार राज्यों में स्थित है। विध्वंस श्रृंखला कर्क रेखा भारत के 8 राज्य से होकर गुजरती है। वह गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। भारत ग्रीनविच के पूर्व 82.35 पूर्व में स्थित है। जब लंदन में शाम के 4 बजे होंगे तब भारत में क्या समय होगा? सुबह के 9:30 बजे होंगे, शाम को 9 बजे होंगे, सुबह को 10:30 बजे होंगे, शाम को 10:30 बजे होंगे। भारत ग्रीनविच के पूर्व 82.35 पूर्व में स्थित है। जब लंदन में शाम के 4 बजे होंगे तब भारत में क्या समय होगा? समय के 9:30, शाम के 9 बजे होंगे, शाम के 9:30 बजे होंगे। जैसे जैसे पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ग्रीनविच से पूर्व के स्थान ग्रीनविच समय से आगे होंगे और पश्चिम से के स्थान इसके पीछे होंगे। अंतर की दर की गणना निम्नानुसार की जा सकती है। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में 360 डिग्री घूमती है, जिसका अर्थ है 15 डिग्री प्रति घंटा या 1 डिग्री 4 मिनट में। इस प्रकार जब ग्रीनविच के दोपहर के 12 बजे होंगे तो ग्रीनविच पूर्व में 15 डिग्री का समय 15 × 4 7 मिनट होगा, यानी ग्रीनविच समय से 1 घंटा आगे, यानी दोपहर 1 बजे। लेकिन ग्रीनविच के पश्चिम में 15 डिग्री पर समय ग्रीनविच समय से 1 घंटा पीछे हो जाएगा, यानी यह 11 बजे होंगे। भारत ग्रीनविच पूर्व में 15 पूर्व पर स्थित है। ग्रीनविच मध्य समय से 5 घंटे 30 मिनट आगे है। भारत और इंग्लैंड के बीच समय का अंतर 7 घंटा है। इसका गणना निम्नलिखित तरीकों से की जा सकती है। 0 डिग्री देशांतर और 82 डिग्री 30 पूर्व देशांतर के बीच का अंतर 82 डिग्री 30 पूर्व में प्रत्येक समय मध्यम रेखा से गुजरने पर 4 मिनट आगे होता है। इसलिए आगे का समय 82 डिग्री 4 330 मिनट है। यहाँ 530 घंटे होगा। इसलिए भारत में रात के 9:30 बजे होंगे, जब लंदन में शाम के 4 बजे होंगे। वनस्पति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। वनस्पति की वृद्धि तापमान और नमी पर निर्भर करती है। स्थान की जलवायु प्राकृतिक वनस्पतियों को बहुत कम प्रभावित करती है।
स्थान विशेष पर थाल एवं मिट्टी की परत की मोटाई जैसे कारक उस स्थान की वनस्पतियों के प्रकार में योगदान देते हैं। वनस्पति के संदर्भ में निम्नलिखित कानूनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। वनस्पति की वृद्धि तापमान और नमी पर निर्भर करता है। स्थान विशेष पर एवं मिट्टी की परत की मोटाई जैसे कारक हैं उस स्थान की वनस्पतियों को प्रकार में योगदान देते हैं। ए सी दोनों सही है। घास, झाड़ियाँ और पेड़ हैं जो बिना किसी हस्तक्षेप में नजर या मानव की मदद के अपने आप उगते हैं प्राकृतिक वनस्पति कहलाते हैं। भूमि की ऊंचाई और पत्तियों के चरित्र के बीच घनिष्ठ संबंध है। ऊंचाई में परिवर्तन के साथ जलवायु में परिवर्तन होता है और इससे प्राकृतिक वनस्पति में परिवर्तन होता है। वनस्पति की वृद्धि तापमान और नमी पर निर्भर करती है। यह ढलान और मिट्टी की मोटाई जैसे कारकों पर भी निर्भर करता है। इन कारकों में भिन्नता के कारण प्राकृतिक वनस्पतियों का प्रकार और मोटाई जगह जगह बदलती रहती है। प्राकृतिक वनस्पति को आमतौर पर 3 व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया जाता है। वन उगते हैं जहाँ एक पेड़ को आवरण का समर्थन करने के लिए तापमान और वर्षा भरपूर होती है। इस कारकों के आधार पर घने और खुले वनों को उगाया जाता है। घास का मैदान मध्यम वर्षा वाले क्षेत्र में घास के मैदान उगते हैं। झाड़ियाँ शुष्क क्षेत्र में कांटेदार झाड़ियाँ उगती हैं। निम्न में से किस फसलों की कृषि के कारण विश्व का फलोहान कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय घास स्थल शंकुधारी वन, भूमध्य सागरीय प्रदेश, शीतोष्ण निम्न में से किस फलों की कृषि के कारण विश्व का फलोहान कहा जाता है? भूमध्य सागरीय प्रदेश। भूमध्य सागरीय वन भूमध्य सागर क्षेत्र, मध्य चिली, दक्षिण पश्चिम संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका में पाए जा सकते हैं। इनमें मोटे छाल और मोम पत्तियां शामिल हैं जो वाष्पोत्सर्जन को कम करने में सहायता करती है। भूमध्य सागरीय पेड़ इन विशेषताओं के कारण शुष्क ग्रीष्मकाल में प्रतिक्रिया करते हैं। भूमध्य सागरीय वनों को उनके फल उत्पादन के कारण विश्व के बागों के रूप में जाना जाता है। अंजीर, संतरा, अंगूर और जैतून यहाँ उगाए जाने वाले कई खट्टे फलों में से हैं। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को भूमध्य रेखा के मैदान दोनों ओर होते हैं। उष्णकटिबंधीय तक फैले होते हैं। यह वनस्पति मध्यम से कम मात्रा
मात्रा में वर्षा वाले क्षेत्रों में उगती है। घास बहुत ऊंचाई लगभग 3 से 4 मीटर ऊंची हो सकती है। अफ्रीका के सवाना घास के मैदान इस प्रकार के होते हैं। शंकुधारी वन उत्तरी गोलार्ध के उच्च अक्षांश 50 डिग्री से 70 डिग्री में शानदार शंकुधारी पाए जाते हैं। ये वन अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में भी देखे जाते हैं। वे लंबे मुलायम लकड़ी के सदाबहार पेड़ हैं। इन वनों को चीर और देवदार महत्वपूर्ण किस्म के पेड़ हैं। शीतोष्ण सदाबहार वन शीतोष्ण सदाबहार वन मध्य अक्षांशीय तटीय क्षेत्र में स्थित है। वे आमतौर पर महाद्वीपीय पूर्वी किनारे पर पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिणी चीन और दक्षिण पूर्व ब्राजील में इनमें अनेक पाइन, यूकेलिप्टस आदि जैसे कठोर और मुलायम लकड़ी के पेड़ शामिल हैं। निम्नलिखित कथनों ए पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। हिंद महासागर के तटरेखा सतह और अनियमित है। दंतोरित और अनियमित तटरेखा प्राकृतिक पोताशय और पत्तनों के लिए आदर्श स्थित है। तदनुसार और अनियमित तटरेखा प्राकृतिक पोताशय पत्तनों के लिए आदर्श स्थित है। ये असत्य है, भी सही है। समुद्र तट एक ऐसी रेखा है जो भूमि और महासागर के बीच की सीमा बनती है। दंतोरित और अनियमित समुद्र तट प्राकृतिक बंदरगाहों और पत्तनों के लिए एक आदर्श स्थान प्रदान करता है। अटलांटिक महासागर की तटरेखा दंतोरित और अनियमित है। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। अभिष्ट तटरेखा दो प्रकार से सहायता करती है। यह जहाजों के पास प्राकृतिक सुरक्षा प्रदान करता है यदि वे वहाँ बंदरगाह का प्रयोग करते हैं। इसके आकार के कारण कम लागत लगती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि दंतोरित और अनियमित तटरेखा प्राकृतिक बंदरगाहों और पत्तनों के लिए एक आदर्श स्थान प्रदान करती है। दी गई ए विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की परत की पहचान कीजिए। इसमें ओजोन गैस की परत होती है। यह बादलों एवं मौसम संबंधित घटनाओं को लगभग मुक्त होती है। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ब्रह्ममंडल। दी गई ए विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की परत की पहचान कीजिए। में ओजोन गैस की परत होती है। ओजोन गैस की परत होती है। यह बादल मौसम संबंधित घटनाओं से लगभग मुक्त होती है। समताप मंडल हमारी पृथ्वी वायु की एक विशाल आवरण से घिरा
پھیلی ہوئی ہے جسے وایو منڈل کہتے ہیں۔ وایو منڈل کی 5 پرتیں ہوتی ہیں، یہ ہیں: چھوب منڈل، سمتاپ منڈل، مدھیہ منڈل، تاپ منڈل، بہر منڈل۔ سمتاپ منڈل 50 کمی کی اونچائی تک پھیلا ہوا ہے، اس میں اوزون گیس ہوتی ہے۔ یہ پرت بادلوں اور سبندھت موسم سمبندھی گھٹناؤں سے مکت ہے۔ اوزون پرت سورج کی کرنوں کے ہانی کارک پربھاؤ سے ہماری رکشا کرتی ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ سمتاپ منڈل میں اوزون گیس ہے اور یہ بادلوں اور سبندھت موسم کی گھٹناؤں سے مکت ہے۔ نمنلکھت قطعوں کے تدابیر پر وچار کیجیے تثا صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ سمان سمدر تل پر وایو داب وایو تاپ کے انوسار بدلتا ہے۔ اچ تاپ والے چھیتر نمن داب چھیتر کا نرمان کرتے ہیں۔ نمنلکھت قطعوں کے تدابیر پر وچار کیجیے، صحیح وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ سمان سمدر تل پر وایو داب وایو تاپ کے انوسار بدلتا ہے۔ اچ تاپ والے چھیتر نمن داب چھیتر کا نرمان کرتے ہیں۔ یہ تدابیر ست ہے۔ تدابیر 1 کی صحیح ویاخیا کرتا ہے۔ وایو داب ایک سطح پر اس کے اوپر کی ہوا دوارا لگایا گیا بل ہے۔ کیونکہ گروتواکرشن اسے پرتھوی کی اور کھینچتا ہے، اسے بیرومیٹر وایو داب ماپی کی سہایتا سے ماپا جاتا ہے۔ سمان سمدر تل پر تاپمان کے انوسار وایو داب میں پریورتن ہوتا ہے۔ جب تاپمان ادھک ہوتا ہے اور اس کے وپریت وایو داب کم ہو جاتا ہے، اچ تاپمان والے چھیتر کم دباؤ والے چھیتر بنتے ہیں۔ ایسا اس لیے ہے کیونکہ گرم ہوا اوپر اٹھتی ہے۔ اس چھیتروں کو نمن داب چھیتر کہا جاتا ہے۔ ایک نمن داب پرنالی کے کیندر میں اس کے آس پاس کے چھیتروں کی تلنا میں کم دباؤ ہوتا ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ وایو داب سمان سمدر تل پر تاپمان کے انوسار بدلتا رہتا ہے اور اچ تاپمان والے چھیتر نمن داب کا چھیتر بنتے ہیں۔ اوستم پر کمان کیوں بنائے جاتے ہیں؟ یہ دیکھنے میں اچھے لگتے ہیں اور کم لاگت میں بن جاتا ہے۔ یہ پہاڑی چھیتر کے لیے اپیکت ہوتا ہے۔ یہ برسا ریتو میں جل کو گھروں میں سے روکتے ہیں۔ یہ گرمی کو باہر رکھتے ہیں اور ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ اوستمبوں پر مکان کیوں بنائے جاتے ہیں؟ اوستمبوں پر مکان بنائے جاتے ہیں۔ یہ برسا ریتو میں جل کو گھروں میں گھسنے سے روکتے ہیں۔ برسا ریتو میں گھروں کو جل جماؤ سے بچاتے ہیں۔ اسٹیلڈ گھر کے پیر بانس پر
ڈیلیشن بھی کہا جاتا ہے۔ وہ مٹی یا جل نکائے کی سطح کا اسٹینڈ یا ڈھیر پر بنے ہوتے ہیں۔ ان گھروں کا نرمان مکھ روپ سے باڑھ سے بچاؤ کے لیے کیا جاتا ہے۔ یہ برسات کے دنوں میں پانی کی گھروں میں پرویش کرنے سے روکتے ہیں۔ سسٹم یا بانس کے کھمبے 10 سے 12 فٹ اونچے ہوتے ہیں۔ گھر کے نیچے چھایا دار استھان کا اپیوگ کار یا بھنڈارن کے لیے کیا جاتا ہے۔ آسم جیسے بھاری برسات والے استھانوں پر اسٹینڈ گھر بنائے جاتے ہیں۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ گھر اسٹینڈ پر بنے ہوتے ہیں کیونکہ وہ بارش کے موسم میں پانی کو گھروں میں پرویش کرنے سے روکتے ہیں۔ اچھی صحت سیواؤں کے کارن بال مرتیو در گھٹ رہی ہے تتھا چھوٹی آیو پر بچنے کی در میں وردھی ہوئی ہے۔ ایسی دشا میں جن سنکھیا پیرامڈ کا کیا روپ ہوگا؟ آدھار پر چوڑا ہوگا، یووا آیو ورگ میں چوڑائی ہوگا، الٹی ترجیح ہوگا۔ اچھی صحت سیوا کے کارن بال مرتیو در گھٹ رہی ہے تتھا چھوٹی آیو پر بچنے کی در میں وردھی ہوئی ہے۔ ایسی دشا میں جن سنکھیا پیرامڈ کا کیا روپ ہوگا؟ آدھار پر چوڑا ہوگا، یووا آیو ورگ میں چوڑائی ہوگا۔ یہ بھی صحیح ہے۔ بال مرتیو در سے تاتپر بچے کے جنم سے لے کر 5 برس کی آیو کے بیچ مرتیو کی سمبھاونا سے ہے۔ جن سنکھیا پیرامڈ ایک وششٹ جن سنکھیا کی آیو اور لنگ سنرچنا کا چتر میں پرتیندھت ہے۔ اچھی صحت سیواؤں کے کارن بال مرتیو در گھٹ رہی ہے تتھا چھوٹی آیو پر بچنے کی در میں وردھی ہوئی ہے۔ ایسے معاملوں میں جن سنکھیا پیرامڈ ایک ویاپک آدھار والا پیرامڈ ہوگا جو یہ درشاتا ہے کہ یووا آیو ورگ کے لوگ جن سنکھیا کا اپیچھاکرت بڑا حصہ بناتے ہیں۔ ایک ویاپک آدھار پر تیزی سے تاپمان پچ یا ایک واستوک پیرامڈ آکار یووا آیو سموہ میں اچ مرتیو در کو درشاتا ہے۔ اسے تربھجاکار جن سنکھیا پیرامڈ کہا جاتا ہے کیونکہ جب ایک جن سنکھیا بڑھ رہی ہوتی ہے لوگوں کی تلنا میں ادھک بچے پیدا ہو رہے ہیں تو گرافک ایک ترجیح کا آکار بناتا ہے۔ اپروکت معاملوں میں یہ اسپشٹ ہے کہ جنم در کے بجائے جیوت رہنے کی در آدھار کے لیے مہتوپورن ہے، اس لیے کوئی تربھجاکار جن سنکھیا پیرامڈ نہیں ہوگا۔ ادھیاپکا اپنی کچا میں جن سنکھیا وشے پر کاریہ کر رہی تھی۔ انہیں چھاتروں کو 2 سمے بندوؤں کے بیچ ایک وشیش چھیتر کے روپ میں جنم مرتیو پرواس ایوم پلاین کا پریوگ کر کے جن سنکھیا میں وردھی کی گننا کرنے کو کہا۔ وہ نمنلکھت میں سے کون سی سنکلپنا
پر دے رہی ہے۔ جن سنکھیا کی گھنتی، جن سنکھیا کا وکرن، جن سنکھیا کی پراکرتک وردھی، جن سنکھیا کی پرواسی در۔ یہ ادھیاپکا اپنی کچھا میں جن سنکھیا وشے پر کام کر رہی تھی۔ انہوں نے چھاتروں کو دو سمے بندوؤں کے بیچ ایک وشیش چھیتر میں جنم، مرتیو، پرواس ایوم پلاین کا پریوگ کر کے جن سنکھیا میں وردھی کی گننا کرنے کو کہا۔ وہ نمنلکھت میں سے کون سا سنکلپنا کا کارن دے رہی ہے؟ جن سنکھیا کی پراکرتک وردھی۔ جن سنکھیا ایک گتیشیل گھڑنا ہے۔ جن سنکھیا کی سنکھیا، وترن اور سنرچنا میں لگاتار پریورتن ہوتا ہے۔ یہ تین پرکریاؤں جنم، مرتیو اور پرواس کا پربھاؤ ہے۔ جن سنکھیا کے پریورتن یا وردھی کی تین مکھ پرکریائیں ہوتی ہیں: جنم در، مرتیو در، پرواس۔ جن سنکھیا میں پراکرتک وردھی، جنم در اور مرتیو در کے بیچ کا انتر ہے۔ جنم در ایک ورष میں ہزار ویکتیوں پر جیوت جنموں کی سنکھیا ہے۔ مرتیو در ایک ورष میں پرتی 1000 ویکتی پر ہونے والی موتوں کی سنکھیا ہے۔ پرواس چھیتر اور سیما میں لوگوں کا آواگمن ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ یدی کوئی شکشک چھاتروں سے جنم، مرتیو اور پرواس میں اور دو سمے کے بیچ کسی وشیش چھیتر میں پرواس اور پلاین کا اپیوگ کر کے جن سنکھیا میں وردھی کی گننا کرنے کے لیے کہتا ہے تو کیا جن سنکھیا کی پراکرتک وردھی کی اودھارنا کو دیا جاتا ہے؟ نمنلکھت اگر اے بی سی اور ڈی پروگرام کرشی کے سندربھ میں وچار کیجیے۔ دراصل وکلپوں کا چناؤ کیجیے۔ یہ سبند جن سنکھیا والے چھیتر میں پرچلت ہیں۔ ان میں وسترت کرشی چھیتر اور زیادہ پونجی کا اپیوگ ہوتا ہے۔ برس بھر وبھن فصلیں اگائی جاتی ہیں۔ یہ بھاری ورشا چھیتر میں پرچلت ہیں۔ نمنلکھت اے بی سی ڈی پروگرام کرشی کے سندربھ میں وچار کیجیے۔ تدھا وکلپ کا چناؤ کیجیے۔ یہ سبند جن سنکھیا والے چھیتروں میں پرچلت ہے۔ یہ بھاری ورشا چھیتروں میں پرچلت ہیں۔ اے اور بی صحیح ہے۔ نرواہ کرشی کسان کے پریوار کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کی جانے والی کھیتی کا پرکار اس میں ورگیکرت کیا جا سکتا ہے: گہن نرواہ کھیتی، آدیم نرواہ کھیتی، گہن نرواہ کھیتی دکشن پورب اور پوربی ایشیا کے مانسون چھیتر کے گھنی آبادی والے چھیتروں میں پرچلت ہے۔ آدمی نرواہ کھیتی میں استھانانترت کھیتی اور خانہ بدوش پشو پالن شامل ہے۔ جھوم کھیتی بھاری ورشا والے چھیتروں اور ونسپتیوں کے تورت پنرجنن میں پرچلت ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ نرواہ کرشی گھنی آبادی والے چھیتروں اور بھاری ورشا والے چھیتروں میں پرچلت ہے۔ عیسی مسیح کے 12 پروہتوں
میں سے اس سنت کو بھارت میں عیسائی دھرم لانے کا شرے دیا جاتا ہے۔ سینٹ تھامس، سینٹ پیٹر، سینٹ پال، سینٹ فرانسس ہیں۔ عیسیٰ مسیح کے 12 پریرتوں میں سے کس سنت کو بھارت میں عیسائی دھرم لانے کا شرے دیا جاتا ہے؟ سینٹ تھامس ہے، جس کا کرائسٹ کے 12 پریرت میں سے ایک ہے، جنہیں 52 عیسوی کی مالابار تٹ کے مادھیم سے بھارت میں عیسائی دھرم لانے کا شرے دیا جاتا ہے۔ تھامس کو عام طور پر سنڈے کرنل تھامس کے روپ میں جانا جاتا ہے، کیونکہ جب انہیں اس کے بارے میں بتایا گیا تو انہوں نے شروع میں یسوع مسیح کے پنروتھان پر سندیہ کیا تھا۔ بعد میں انہوں نے سولی پر چڑھائے جانے سے بچے گھاؤں کو دیکھ کر اپنے وشواس کو سویکار کیا۔ انہوں نے سماچار کا پرچار کرنے کے لیے رومن سامراجیہ کے باہر یاترا کی۔ دکشن بھارت میں تمالکم تک یاترا کی اور 52 عیسوی میں میزورم پہنچے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ عیسیٰ مسیح کے 12 پریرت کو سینٹ تھامس کو بھارت میں عیسائی دھرم لانے کا شرے دیا جاتا ہے۔ قطن اے اور بی کے آدھار پر صحیح وکلپ کا چین کریں۔ کیرل کے لوگ الگ الگ دھرموں کا پالن کرتے ہیں، جو یہودی، اسلام، عیسائی، ہندو اور بودھ دھرم تھے۔ بودھ دھرم پراچین کال سے ہی کیرل انترراشٹریہ یاتریوں اور ویپاریوں کے لیے ایک آکرشک گرہ رہا ہے۔ اے اور بی آدھار پر صحیح وکلپ چین۔ کیرل کے لوگ الگ الگ دھرموں کا پالن کرتے ہیں، جو یہودی، اسلام، عیسائی، ہندو اور بودھ دھرم ہیں۔ بودھ دھرم پراچین کال سے ہی کیرل انترراشٹریہ یاتریوں اور ویپاریوں کے لیے ایک آکرشک گرہ رہا ہے۔ اے اور بی دونوں صحیح ہیں۔ اے اور بی ایک ہی واقع کرتا ہے۔ کیرل بھارت کے مالابار تٹ پر استھت ایک راجیہ ہے، جو اپنے تار ریکھا پالم لائن والے سمندری تٹوں اور بیک واٹر کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہ پراچین کال سے انترراشٹریہ یاتریوں اور ویپاریوں کے لیے ایک آکرشک گنتویہ رہا ہے۔ کیرل میں لوگ یہودی، اسلام، عیسائی دھرم اور بودھ دھرم جیسے مختلف دھرموں کا پالن کرتے ہیں۔ یہ ان یاتریوں کے پربھاؤ کے کارن ہے کہ کیرل کے لوگوں نے ان کی دھرم اپنانا۔ یہ وودھتا کے کارن سمبھو ہے۔ وودھتا مختلف لوگوں، پودوں، جانوروں آدی کا سہ استھتو ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپروکت کتھن صحیح ہے۔ ادھیاپک چھاتروں کو دادن ویوستھا کی ویاکھیا کے لیے کہتے ہیں، ان میں سے کون سی ویاکھیا صحیح ہوگی؟ راشن، نقد بھگتان، کوکا کولا فیکٹری کو پانی سپلائی کرتا ہے۔ سجاتا کچے آم خرید کر اچار بنا کر آن لائن بیچتی ہے۔ روزا گرامین کے تیندو پتے سپلائی کر اس سے بیڑی اتپاد پراپت کرتا ہے۔ اولیور ہلدی اگاتا ہے
اور اسے سمیپ کی کانٹے سے وہ اگائی پائرسالہ کو بیچ دیتا۔ ادھیاپک چھاتروں کو دادن کی ویوستھا کے لیے کہتے ہیں، ان میں سے کون سی ویوستھا صحیح ہوگی؟ روزہ گرامینوں کو تیندودر اور تیندوپت سپلائی کر ان سے بیری اتپاد پراپت کرتا ہے۔ صحیح اتر روزہ گرامینوں کو تیندوپت سپلائی کر ان میں بیری پراپت کرتا ہے۔ دادن ویوستھا بھارت کے ادھکانش حصے میں پرچلت بنکروں اور ویاپاریوں کے بیچ ایک ویاپارک ویوستھا ہے۔ اس پرنالی کے تحت ویاپاری کاریگر اور بنکروں کو سوت پردان کرتے ہیں، جنہیں ویاپاریوں دوارا نردیشت کپڑوں کی وانچھت قسم اور لمبائی کی بنائی کے لیے بہت کم راشی دی جاتی ہے۔ اس پرنالی میں ویاپاری کچے مال کی آپورتی کرتا ہے اور تیار اتپاد پراپت کرتا ہے۔ اس پرنالی کا ایک اداہرن ہوگا روزہ گرامینوں کو تیندوپت کی آپورتی کرتا ہے اور اتپادن کے روپ میں بیری پراپت کرتا ہے۔ اس پرپس کہ روزہ گرامینوں کو تیندوپت کی آپورتی کرنا اور اتپاد کے روپ میں بیری پراپت کرنا دادن ویوستھا کا ایک اداہرن ہے۔ کس سرکار کو عام طور پر پرتنیدھی کے روپ میں جانا جاتا ہے؟ ایک تانترک، راجتانترک، لوکتانترک، ابدھ نیتا۔ کس سرکار کو عام طور پر پرتنیدھی کے روپ میں جانا جاتا ہے؟ لوکتانترک سرکار کو ایک پرتنیدھی ہی مانا جاتا ہے۔ پرتنیدھی لوکتنتر کا ایک روپ ہے جس میں لوگ ان پرتنیدھیوں کو متدان دیتے ہیں جو ان کے لیے نیتیگت پہلوؤں پر متدان کرتے ہیں۔ اس پرکار کے لوکتنتر میں لوگ اپنی اور سے قانون اور نیتیاں بنانے کے لیے ادھیکاریوں کا چناؤ کرتے ہیں۔ کینیڈا، سیوکت راج امریکہ اور یونائیٹڈ کنگڈم جیسے دیش میں پرتنیدھی لوکتنتر ہے۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ لوکتانترک سرکار کو پرتنیدھی کے روپ میں جانا جاتا ہے۔ کتھن اے اور بی پر وچار کریں اور اپیوکت وکلپ چنیں۔ کتھن اے، بھارت میں 80% کسانوں کے پاس اپنی دینک ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے پریاپت بھومی آئے نہیں ہے۔ کتھن بی، بھارت میں پرتیک 5 میں سے لگ بھگ 2 گرامین پریوار کھیتیہر مزدور ہیں۔ وہ جیویکوپارجن کے لیے انیہ لوگوں کے کھیتوں پر نربھر ہیں۔ ان میں سے کوئی بھومیہین ہیں اور ان کے پاس بہت چھوٹے بھوکھنڈ ہیں۔ دیے گئے وکلپوں میں سے وکلپ کا چयن کیجیے۔ بھارت میں 80% کسانوں کے پاس اپنی دینک ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے پریاپت بھومی آئے نہیں ہے۔ کتھن ہے، بھارت میں پرتیک 5 میں سے لگ بھگ 2 گرامین پریوار کھیتیہر مزدور ہیں۔ وہ
जीविकोपार्जन के लिए अन्य लोगों के खेतों पर निर्भर हैं। उनमें से कई भूमिहीन हैं और उनके पास बहुत छोटे भूखंड हैं। ए और बी दोनों सत्य और बी एक ही सही विकल्प है। खेतिहर मजदूर ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले वे लोग हैं जो खेतों में मजदूर के रूप में काम करते हैं और दैनिक मजदूरी करते हैं। भारत में 80% किसानों के पास अपनी दैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए बमुश्किल पर्याप्त भूमि आय होती है। हर 5 ग्रामीण परिवार में से लगभग 2 खेतिहर मजदूर हैं। वे जीविकोपार्जन के लिए अन्य लोगों के खेतों पर निर्भर हैं। उनमें से कई भूमिहीन हैं और उनके पास जमीन के बहुत छोटे भूखंड हैं। इन श्रमिकों का धनी किसानों द्वारा शोषण किया जाता है क्योंकि उनके पास पैसा कमाने के वैकल्पिक तरीके नहीं होते। निर्मल बहुत सुबह 3 बजे एक नीलामी में जाता है और थोक में सब्जियां खरीदता है। वह फिर उन्हें आस-पास के सब्जी विक्रेताओं को बेच देता है। वह किस प्रकार का व्यापारी है? खुदरा फुटकर व्यापारी, थोक व्यापारी, फेरी वाला, विक्रेता। निर्मल सुबह 3 बजे एक नीलामी में जाता है और थोक में सब्जियां खरीदता है। वह फिर उन्हें आस-पास के सब्जी विक्रेताओं को बेच देता है। वह किस प्रकार का व्यापारी है? थोक व्यापार के तात्पर्य लगभग कमाने के उद्देश्य से वस्तुओं और सेवाओं की खरीद और बिक्री से है। थोक व्यापार के तात्पर्य अपरिवर्तित या मध्यवर्ती उपयोग के उद्देश्य से बड़ी मात्रा में वस्तुओं और सेवाओं को खरीद और बिक्री से है। यह निर्मला नीलामी में जाता है वह थोक और सब्जी खरीद कर पड़ोस के सब्जी विक्रेताओं को बेचता है। वह थोक व्यापारी है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यदि निर्मला थोक में सब्जी खरीदता है और उसे पड़ोस में सब्जी विक्रेता को बेचता है तो वह थोक व्यापारी है। फुटकर विक्रेता वह व्यक्ति है, कंपनी है जो किसी दुकान में जनता सामान बेचता है। जब संविधान में केंद्र एवं राज्य के बीच विधायी शक्तियों में विभाजन की रूपरेखा स्पष्ट की जाती है तो उस शासन प्रणाली को क्या कहा जाता है? संसदीय, संघीय, अच्छेय, लोकतांत्रिक है। जब संविधान के केंद्र और राज्य के बीच विधायी शक्तियों के विभाजन में रूपरेखा स्पष्ट की जाती है तो उस शासन प्रणाली को क्या कहा जाता है? संघीय संघवाद सरकार की एक प्रणाली है जिसमें सत्ता को एक केंद्रीय पदाधिकारी देश के विभिन्न घटक इकाइयों के बीच विभाजित किया जाता है। शासन की एक संघीय प्रणाली तब होती है जब संविधान केंद्र और राज्य के बीच विधायी शक्तियों के विभाजन को रेखांकित करता है। आमतौर पर एक संघ में सरकार के 2 स्तर होते हैं। एक पूरे देश की सरकार है जो आमतौर पर समान राष्ट्रीय हित
के कुछ भी विषयों के लिए जिम्मेदार होते हैं। अन्य राज्यों के स्तर पर सरकारें हैं जो राज्य के दिन प्रतिदिन के प्रशासन को देखभाल करती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं जब संविधान केंद्र और राज्य के बीच विधायिका शक्तियों के विभाजन की रूपरेखा तैयार करता है तो शासन प्रणाली को शासन की संघीय प्रणाली कहा जाता है। 19वीं शताब्दी की समाज सुधारक और महिला अधिकार कार्यकर्ता रमाबाई को पंडित की उपाधि क्यों दी गई थी? उनका विवाह एक ब्राह्मण परिवार में हुआ। उन्हें एक पुरोहित बनकर पुणे में एक मंदिर की स्थापना की। वह एक ऐसी महिला शिक्षाविद थी जो पुरुषों को शिक्षा देती थी। वह संस्कृत पढ़ और लिख सकती थी। 19वीं शताब्दी में समाज सुधारक में महिला अधिकार कार्यकर्ता रमाबाई को पंडित की उपाधि क्यों दी गई थी? वह संस्कृत पढ़ और लिख सकती थी। पंडित रमाबाई ने महिलाओं की शिक्षा का बीड़ा उठाया और महिलाओं को अधिकार और सशक्तिकरण के लिए विद्रोह रूप से समर्थन किया। उन्होंने गुणों में हायर महिला समाज की स्थापना की। इस समाज का उद्देश्य महिलाओं की शिक्षा और बाल विवाह को उत्पीड़न से मुक्ति के उद्देश्य को बढ़ावा देना था। 1878 में कलकत्ता विश्वविद्यालय ने उन्हें विभिन्न सांस्कृतिक ज्ञान की मान्यता में पंडित और सरस्वती की उपाधि से सम्मानित किया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि 19वीं शताब्दी में समाज सुधारक और महिला अधिकार कार्यकर्ता रमाबाई को पंडिता की उपाधि दी गई थी क्योंकि वे संस्कृत पढ़ और लिख सकती थी। कक्षा में अध्यापक द्वारा भारतीय संविधान सभी व्यक्ति की समानता स्वीकार करता है विषय पर चर्चा में कौन सा उदाहरण स्थान पाएगा? विधानसभा मतदान के लिए व्यक्ति को पंक्तियों में खड़े होना, खचाखच भरे हुए स्टेडियम में लोगों का राष्ट्रीय क्रिकेट टीम का मनोबल बढ़ाना, सरकारी अस्पताल के सामने लोगों का पंक्तिबद्ध खड़े होना, लोगों का सिनेमा की टिकट खरीदने के लिए पंक्ति में खड़े होना, कक्षा में अध्यापक द्वारा भारतीय संविधान सभी व्यक्तियों के समानता स्वीकार करता है विषय पर चर्चा में कौन सा उदाहरण स्थान पाएगा? विधानसभा मतदान के लिए व्यक्तियों का पंक्तियों में खड़े होना। विधानसभा मतदान के लिए व्यक्तियों का पंक्तियों में खड़े होना। एक शिक्षक इस बात पर चर्चा करना चाहता है कि संविधान प्रत्येक व्यक्ति को समान मानता है। इसका एक उदाहरण विधानसभा चुनाव में वोट डालने के लिए कतार में खड़े लोग होंगे। भारतीय संविधान में हर व्यक्ति को समान माना गया। इसका मतलब यह है कि देश के हर व्यक्ति, जिसमें सभी जाति, धर्म, जनजाति और शैक्षणिक और आर्थिक पृष्ठभूमि के पुरुष और महिला व्यक्ति शामिल हैं, को समान माना जाता है। कोई भी नागरिक केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक रास्तों, होटल, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान में जाने से किसी भी विकलांगता
दायरे प्रतिबंध या शर्त के अधीन रोका नहीं जा सकता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपरोक्त कथन पर प्रकाश डाला गया? अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 23। कोई भी नागरिक केवल धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, जन्म या निम्न में से किसी के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक रास्तों, होटलों, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में जाने से किसी भी विकलांग दायित्व प्रतिबंधित या के अधीन रोका नहीं जा सकता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद उपरोक्त कथन पर प्रकाश डाला? अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 15। कोई भी नागरिक केवल धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक रास्तों, होटलों और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों पर पहुँच के संबंध में किसी भी विकलांगता दायित्व प्रतिबंध या शर्त के अधीन नहीं होगा। अनुच्छेद 21 ए में 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का प्रावधान है। अनुच्छेद 343 में कहा गया है कि देवनागरी लिपि में हिंदी संघ की आधिकारिक भाषा है। अनुच्छेद 23 मानव के अवैध व्यापार और बाल श्रम के प्रतिषेध से संबंधित है। इनमें से कौन सा उदाहरण आपराधिक कानून से संबंधित है? पति पत्नी सहमति से संबंध विच्छेद के लिए आवेदन करना, बहन माता पिता से संपत्ति में से अपना हक मांगना, फागुन के भाई ने उसका घर बिना उसकी अनुमति बेच दिया। एक लड़की को घर से बस स्टैंड तक जाते हुए लड़कों को एक समूह तंग करता है। इनमें से कौन सा उदाहरण आपराधिक कानून से संबंधित है? एक को घर से बस स्टॉप पर जाते हुए लड़कों का एक समूह तंग करता है। आपराधिक कानून ऐसे आचरण या कार्य से संबंधित है जिन्हें कानून अपराध के रूप में परिभाषित करता है। उदाहरण के लिए चोरी, अधिक दहेज लाने के लिए महिला को परेशान करना, हत्या। इसकी शुरुआत आमतौर पर पुलिस के प्रथम सूचना रिपोर्ट (FIR) दर्ज करने से होती है, जो अपराध की जांच करती है, जिसके बाद अदालत में मामला दायर किया जाता है। दोषी पाए जाने पर आरोपी को जेल भेजा जा सकता है और जुर्माना भी लगाया जा सकता है। महत्वपूर्ण बिंदु: लड़कों को एक समूह द्वारा लड़कियों के एक समूह को परेशान करना आपराधिक कानून के अंतर्गत आता है। अधिकांश आपराधिक कानून द्वारा निर्मित होते हैं, अर्थात विधानमंडल नियमों को अधिनियमित करता है। कुछ कानूनों का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों के अधियोजना और पुनर्वास को आपराधिक कानून में शामिल किया गया है। सिविल कानून एक सामान्य कानून है जो दो संगठनों या व्यक्तियों के बीच विवादों का समाधान करता है। सिविल कानून के अनुसार गलती करने वाले को प्रभावित संगठन या व्यक्ति को मुआवजा देना होगा। सिविल कानून संपत्ति, धन, आवास, तलाक की स्थिति में बच्चे की हिरासत आदि से संबंधित इस प्रकार अन्य विकल्प सिविल कानून के अंतर्गत आ जाएंगे।
بھارت میں مسلم سمدائے کی سماجک، آرتھک اور شیکشنک استھتی کا جائزہ لینے والے سمیتی کی ادھیکشتا کشن کی بی پی منڈل اور سچن پی کے تھونگن ڈی ایم کوٹھاری۔ بھارت میں مسلم سمدائے کی سماجک، آرتھک اور شیکشنک استھتی کا جائزہ لینے والے سمیتی کی ادھیکشتا کشن کی اور سچن 7 سدسیہ ستریہ سمیتی کی ادھیکشتا نیایا مورتی راجندر سچر نے کی تھی۔ سمیتی نے بھارت میں مسلمانوں کی سماجک، آرتھک اور شیکشنک استھتی کی جانچ کی۔ اس نے اپنی انتم رپورٹ 17 نومبر 2006 کو پردھان منتری کو سونپی۔ سرکار نے 30 نومبر کو نیایا مورتی راجندر سچر کی پرتیبندھت رپورٹ سنسد میں پیش کی۔ رپورٹ میں بھارت کے مسلمانوں کے سماویشی وکاس کے لیے سجھاؤ اور سمادھان دیے گئے ہیں۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ آر سچر نے اس سمیتی کی ادھیکشتا کی جس نے بھارت کے مسلمانوں کی سماجک، آرتھک اور شیکشنک استھتی کی جانچ کی۔ سنیکت راج امریکا میں ناگرک ادھیکار آندولن کس مانگ کے لیے شروع ہوا؟ افریقی امریکی وسطی ناگرکوں کی سماجک سرکھیا کے لیے وشیش क्षमता والے افریقی امریکی ناگرکوں کے متادھیکاروں کے لیے، افریقی امریکی مہیلاؤں کے ادھیکاروں کے لیے، افریقی امریکی ناگرکوں کو سمان ادھیکار اور نسلی بھید بھاؤ کے مٹانے کے لیے سنیکت راج امریکا نے ناگرک ادھیکار آندولن کس مانگ کے لیے شروع ہوا؟ افریقی امریکی ناگرکوں کو سمان ادھیکار اور نسلی بھید بھاؤ کو مٹانے کے لیے۔ سبھی اتر افریقی امریکی ناگرکوں کو سمان ادھیکار اور نسلی بھید بھاؤ کو مٹانے کے لیے ناگرک ادھیکار آندولن 1954 سے 1968 تک سنیکت راج امریکا میں ایک راجنیتک آندولن اور ابھیان تھا۔ یہ سنیکت راج بھارت میں نسلی الگاؤ، بھید بھاؤ اور متادھیکار کو سماپت کرنے کے لیے ایک آندولن تھا۔ ناگرک ادھیکار آندولن سنیکت راج امریکا میں افریقی امریکی ناگرکوں کے لیے سمان ادھیکار اور نسلی بھید بھاؤ کو سماپت کرنے کی مانگ کے لیے شروع ہوا۔ اس آندولن سے جڑے مقیم افریقی اور ان کے ونشجوں دوارا نسلی اتپیڑن کا ویرودھ کرنے اور غلامی کی سمسیا کو سماپت کرنے کے صدیوں پرانے پریاسوں کو نہت تھی۔ اس پرکار ہم کہہ سکتے ہیں کہ افریقی ناگرکوں کے لیے سمان ادھیکار اور نسلی بھید بھاؤ کو سماپت کرنے کی مانگ کے لیے سنیکت راج امریکا میں ناگرک ادھیکار آندولن شروع ہوا۔